सियासत को, इनकी नस्लों को, इनके जितने भी ये लगड़ बगड़ थे सबको दफन कर दिया। लाखों करोड़ों रुपए के ड्रेसेस पहनने वालों और अरबों रुपए के घरों में रहने वालों, अल्लाह तुमसे हिसाब लेगा इंशाल्लाह। और इमरान खान, अल्लाह ताला ने उसको चुन लिया है अब तुम्हारा हिसाब किताब करने के लिए। इंशाल्लाह वो आएगा और तुम्हारा हिसाब किताब करके तुम्हें दोबारा इंशाल्लाह जेलों में डालेगा। परवेज लाई ने जो अदम एतमाद का वोट लिया, 186 वोट लिए, क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए, हमारा कप्तान, लोग कह रहे थे ना जी शेर बाहर बैठा हुआ है, शेर बाहर बैठा हुआ है, तो एक बुजुर्ग का मैं फिक्रा सुन रहा था कि शेर बाहर नहीं बैठा, शेर वो है जो जमान पार्क में 4 गोलियां खा के भी बैठा, और उस शेर ने साबित किया कि उसके सारे शेर उसके वफादार थे। और कल इमरान खान ने बैठकर चौधरी परवेज लाई, जो उसका एक शिकरा है, जो उसका एक उकाब, जो उसका एक शाहीन, जो इकबाल का शाहीन बन के सामने आया, परवेज लाई ने 186 का फिगर पूरा किया। और वो जो बांदर आया था ना, मूछों वाली बांदरी, और एक वो खुसरी आई थी डिंटोनिक की, वो आगे कह रहे थे हम पंजाब लेके वापस जाएंगे, उनके मुंह के ऊपर एक ऐसी चपेड़ मारी कि उनको ये सन्नाटेदार थप्पड़ लंदन जाके सुनाई दिया कि आज वो जो बीमार था, वो जो 4 साल से बीमार है, दवाई लेने गया हुआ है, वापस नहीं आया। हमने 186 अरकान वापस बुला लिए। वो रिपोर्टें लेके आए थे इंटीरियर की कि ये बंदे बाहर है, ये ऐसे वजीर दाखिला थे कि उनको उनके नॉलेज में था कि बंदे बाहर हैं। लेकिन रात हाफिज अम्मार यासिर ने भी ये साबित किया आके कि वो इमरान खान का वफादार है, वो इस कौम का वफादार है, वो इन महंगाई के खिलाफ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। और एतमाद का वोट लेकर हमारा डिप्टी स्पीकर वासी क्यूम वासी ने जो कहा था ना हम इजलास मुलतवी करेंगे, उसने इजलास मुलतवी भी किया, उसने इजलास बुलाया भी, एतमाद का वोट भी लिया। और फिर वो लोग जो असम्बलियों के अंदर किसी दौर में ठुड्डे मार के शामिल अंदर आना चाह रहे थे, कल वो असम्बलियों के दरवाजे तोड़ के बाहर भागे हैं। वो जो अज़मा बुखारी, वो जो हिना परवेज भट्ट, वो जो जितने भी इनके, वो अता तारड़, वो राना सनाउल्लाह, वो सारे के सारे असम्बली के दरवाजे तोड़ के बाहर भाग रहे थे, मैदान छोड़ के भाग रहे थे। ये इस किस्म के सर्कस के बांदर थे कि ये कभी उछल के उधर जा रहे थे, कभी उछल के इस डाइस पे, कभी उछल के उस डाइस पे। लेकिन हमारे अरकान ने ये साबित कर दिया कि हम इंशाल्लाह इमरान खान के वफादार हैं और इस मुल्क को सिर्फ एक ही शख्स आगे लेके जा सकता है, वो इमरान खान है। अब आए इलेक्शन लड़े, पंजाब का मैदान खुला हुआ है, केपी का मैदान खुला हुआ है। अपने धोतियां टाइट करें, इंशाल्लाह हम आपकी दोबारा छितरोल करने के लिए दोबारा तैयार हैं। और इस दफा 2 तिहाई नहीं 3 तिहाई एक्सीरियत से इंशाल्लाह इनकी छितरोल करेंगे। अच्छा, मुझे बताएं, पहले कह रहे थे इतमाद का वोट लें, इतमाद का वोट लें, उसके बाद कहते हैं कि इजलास कैंसिल करें, क्या कहेंगे आप इस बारे में? वो कहते ना 10 दिए, ना बस दिए, ना नस दिए, मतलब पता ही नहीं लग रहा था करना क्या है। ना वो बसना चाह रही थी, ना वो नसना चाह रही थी, ना वो कुछ बता रही थी। इसकी हालत वो थी कि मैं अब अल्लाह ताला माफ़ करे कि वो लोमड़ी जो शिकार के लिए निकलती है, जब देखती है कि शेर आया तो अपने टब्बर के साथ भाग जाती है। तो ये लोमड़ियाँ थी सारी की सारी ना, ये कागजी शेर थे जो लोमड़ियों की शक्ल में आए हुए थे। और कल हमारे शेर ने, इमरान खान ने, जख्मी शेर ने अपना वादा पूरा किया और उस 9 अप्रैल का बदला लिया। जिस 9 अप्रैल को ये अदालतें भी खुली, ये इदारे भी खड़े थे, ये सारे उसके खिलाफ खड़े हुए थे, उसको घर भेजा। वो डायरी लेकर निकला सही, लेकिन लौ लश्कर के साथ वापस आया और रात फिर 12 बजे वही सीन चलाकर इनके मुंह के ऊपर ऐसी चपेड़ मारी कि वो बदला भी ले गया अपनी असम्बली भी बचा गया। अब कहते हैं असम्बलियाँ डिजॉल्व करो, अब कहते हैं हम अदम एतमाद लेके आएंगे। अब पहले अदम एतमाद का वोट लो, एतमाद का वोट लो, मतलब वही मैंने जो बताया ना आपको, ना 10 दिए, ना नस दिए, ना बस दिए, इन्हों के कोल कुछ भी नहीं रहा। हूँ ये जाके कदरी किसी ने मिन्नत तरला कर रहे हैं, खुदा दा वास्ता सानू पैसे दे दो, साड़ी लुंगी लथन वाली है, साडा कुछ होने वाला है। लेकिन इंशाल्लाह ये अवाम जो इस वक्त हमारे इर्द गिर्द खड़ी होगी है, ये इमरान खान की दीवानी है। इनको पता है कि पाकिस्तान के मसाइल का सिर्फ एक ही शख्स के पास है। क्योंकि वो ईमानदार है। अब जो फैसला आ गया है ना, अब जो फैसला आ गया, अब दो चीज़ों पर फैसला आ गया, या हम गैरत के इस तरफ खड़े होंगे या हम बेगैरती से उस तरफ जाएंगे। तो गैरत की तरफ जो खड़े होने वाले थे वो रात खड़े हुए 186, और वो जो 5 अरकान, वो मोमना वहीद, वो लगारी, वो जितने भी चौधरी मोदरी थे, उनके मुंह काले हो गए। जिस तरह पहले डॉक्टर जवेरिया, वो जो सबसे पहले मैं इमरान खान साहब आपसे ये डिमांड करना चाहूँगा कि इन
عورتوں کو الیکٹ کرنے والا کون تھا؟ عظما کاردار کا سپورٹر کون تھا؟ مومنہ وحید کا سپورٹر کون تھا؟ جویریہ کا سپورٹر کون تھا؟ کون ان کو پارٹی میں لے کے آیا اور ڈرائنگ روم کی سیاست سے ان کو اسمبلی تک پہنچایا؟ ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے. لیکن اب عمران خان انشاءاللہ دوبارہ 3/3 اکثریت سے آ بھی رہا ہے, اپنا بدلہ بھی لے لیا 9 اپریل کا, اور پنجاب اسمبلی سے جو یہ کہتے تھے نا پنجاب نون لیگ کا گڑھ ہے, پنجاب نون لیگ کا قبرستان بنا کر رات ہم گئے ہیں. اس اسمبلی میں ہم نے رات 186 ارکان نے ان کی قبریں کھود کے ان کو ہمیشہ کے لیے ان کی سیاست کو, ان کی نسلوں کو, ان کے جتنے بھی یہ لگڑ بگڑ تھے سب کو دفن کر دیا. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے کہ میں پنجاب لے کر واپس جاؤں گا ورنہ واپس نہیں جاؤں گا, کیا کہیں گے آپ؟ کہاں ہے رانا ثناء اللہ؟ مجھے چوہان صاحب کا بیان کل بڑا پیارا لگا کہ یہ جو لے کے آئے تھے نا مونچھوں والا شیر, یہ مونچھوں والا شیر نہیں, یہ مونچھوں والی باندری تھی. تو رانا ثناء اللہ ہمیشہ غلط کام کرتا ہے. پہلے اس نے ماڈل ٹاؤن کے اوپر حملہ کیا, لوگوں کو شہید کیا, پھر اس نے فیصل آباد میں قتل و غارت کرائی. قاتل, ڈاکو, ڈکیت, منشیات فروش, مطلب کون سے الزام, لینڈ مافیا, سارے الزام اس کے اوپر ہیں. جو اس قسم کا کرمنل بندہ ہوتا ہے نا اس کو جیل کے اندر ہونا چاہیے, اور ہم انشاءاللہ اس کو جیل کے اندر بھیجیں گے, انشاءاللہ بھیجیں گے. اور وہ جو پنجاب لینے آیا تھا نا وہ اپنی تمی بڑی مشکل سے بچا کے گیا ہے. رات آپ نے اس کی بھاگنیاں نہیں دیکھی. اور وہ عطا تارڑ جو منافق نانا کا منافق نواسا ہے, وہ جو داڑیاں رکھ کر بکواس کرتے ہیں, وہ جو داڑیاں رکھ کر لوگوں میں رشوت تقسیم کرتے تھے جج ہوتے ہوئے, وہ کہا نا کہ وہ منٹو نے کہا تھا کہ کچھ داڑھی والے لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں جیسے کہ طوائفیں برقع پہن کے پھرتی ہیں نا, تو کچھ داڑھی والے لوگ بھی ایسے ہوتے ہیں جو داڑیاں رکھ کر طوائفوں والے کام کرتے ہیں. تو یہ ان خاندانوں میں سے ایک خاندان ہے عطا تارڑ خاندان. اور خدا کا واسطہ وہ جو گندے اشارے کرتے تھے, اللہ تعالیٰ نے ان کے منہ کے اوپر مارا ہے. آئین کی مقدس کتاب کو ہاتھ میں لے کر گندے اشارے کرنے والوں کو کل اسمبلیوں سے ننگا کر کے ہم نے بگایا ہے. اگر اب ان کے اندر غیرت کی ایک رتی بھی ہو, اور کہتے ہیں اتنی کسی کی ہو وہ پرنٹ چھوڑ جاتا ہے, اگر ان کے اندر غیرت کی رتی ہے تو پنجاب میں دوبارہ انٹر نہیں ہوں گے انشاءاللہ. کیا سمجھتے ہیں سیاست کا سلطان کون ہے؟ سیاست کا سلطان بھی ایک ہے, سیاست کا شہنشاہ بھی ایک ہے, سیاست کا شیر بھی ایک ہے, ببر شیر بھی ایک ہے. سیاست کا سلطان ہے صرف اور صرف عمران خان, اور یہ ہر جگہ پر ثابت ہو رہا ہے. مطلب لوگوں نے کہا کہ ہم اس کے اوپر ریڈ لائن لگا دیں گے, تو میرے خان نے کہا مجھے صرف باہر آنے دو, یہ ریڈ لائن, یہ گرین لائن, یہ بلو لائن, یہ یلو لائنز جو پھر رہی ہیں یہ ہمارا اب کچھ نہیں بگاڑ سکتی. انشاءاللہ ہماری نظر لا الہ الا اللہ کے ساتھ اللہ کے اوپر پکا یقین ہے کہ عمران خان آئے گا اور اس ملک کو آگے لے کے جائے گا. میں نے 3 سال کے اندر, حسنین 3 سال کے اندر عمران خان کے دور حکومت میں 3.5 سال میں قسم خدا کی یہاں پر سرکاری آٹا رلتے دیکھا ہے. لوگ لینے کے لیے نہیں آتے تھے, گاڑیاں کھڑی ہوتی تھی. ان خبیثوں نے 9 مہینے کے اندر ہمارے بزرگوں کو, ہماری ماؤں کو, ہماری بہنوں کو, ہمارے بچوں کو آٹے کی لائن میں لگایا, اور لوگ آٹا لیتے شہید بھی ہو رہے ہیں. او غیرت کھاؤ, 25 72 ڈشیں کھانے والوں, اور جہازوں پہ سفر کرنے والوں, لاکھوں کروڑوں روپے کے ڈریسز پہننے والوں, اور اربوں روپے کے گھروں میں رہنے والوں, اللہ تم سے حساب لے گا انشاءاللہ. اور عمران خان اللہ تعالیٰ نے اس کو چن لیا ہے اب تمہارا حساب کتاب کرنے کے لیے. انشاءاللہ وہ آئے گا اور تمہارا حساب کتاب کر کے تمہیں دوبارہ